जिनकी बेटी थी, जिनको रात को बहुत बेदर्दी से जो है वो कत्ल किया गया, उसके बाद पेट्रोल छिड़क के आग लगा दी गई, 7 छोटे बच्चे थे। और ये अल्फाज जो हैं इस वक्त मुझे बहुत तकलीफ दे रहे हैं। ये अल्फाज मुंह से निकल नहीं पा रहे कि मैं कैसे अल्फाज अदा करूं, क्योंकि एक बाप, एक भाई और जो मासूम बच्चे हैं, ज़ाहिर है वो एक इंसानियत की नाते किसी के घर में भी यह वाक़या हो तो शायद वो गम जो है वो ता क़यामत तक ना जा सके, लेकिन सब्र देने वाली अल्लाह पाक की ज़ात है। इनसे स्पेशल पाकिस्तान की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को क्लिक कीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो से आप रह सकें बाखबर। नाजरीन, आप देख रहे हैं स्पेशल पाकिस्तान और मैं हूं साजिद अवान। नाजरीन, आज हम लिया के शहर चौक आज़म के एक नवाई चक नंबर 282 में मौजूद हैं। और नाजरीन, कल रात को यहाँ पे 13 अगस्त की रात को तकरीबन 11 से 12 बजे एक बहुत अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जिसमें इरफान नामी शख्स ने अपनी बीवी और अपने एक बेटी और एक बेटे को बहुत बेदर्दी से कत्ल किया। और कत्ल करने के बाद उन्होंने जो है वो पेट्रोल छिड़क के उन सबको आग लगा दी। तो इस वक्त हमारे साथ फैमिली के मेंबर मौजूद हैं उस खातून के, और इस वक्त जो है तदफीन हो चुकी है और हम इस वक्त यहाँ पहुँचे हैं और उनके वालिद मौजूद हैं, उनके भाई मौजूद हैं और अहले महल्ला मौजूद हैं। तो उनसे बात करेंगे और पूछेंगे कि तमाम तर वाक़या कैसे पेश आया और ऐसी क्या नौबत आई कि इरफान ने जो है वो इतना इंतहाई गैर मुनासिब कदम उठाया और उन्होंने अपनी पूरी फैमिली को जो है वो ख़त्म कर दिया। तो आइए बात करते हैं उनके यहाँ पे फैमिली मेम्बर से। इकरा बीवी के हमारे इकरा बीवी के भाई हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछेंगे कि ये वाक़या कैसे पेश आया। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। अच्छा, ये बताएं कि कल किस टाइम ये वाक़या पेश आया और ये अचानक सब कुछ कैसे हुआ? यह रात तकरीबन 12 साढ़े 12 के करीब हुआ है। और मसलन के हम शीरा मेरे ऊपर छत के ऊपर सोए हुए थे, बच्चे भी साथ थे। जिस टाइम इधर से धुआं निकला है ना, मेरी बहन ने देखा और उसने मुझे बताया कि भाई उधर धुआं निकल रहा है। मैं उस दूसरी साइड से इसके घर आया तो आगे देखा तो आग लगी हुई थी कमरे में। और मेरी बहन, मेरा आपका भांजा और आपकी भांजी, मेरी बहन और मेरा भांजा और मेरी भांजी जल रहे थे, आग चल रही थी। और मेरा बहनोई मेरे जिस टाइम उसने मुझे देखा वो यहाँ से भाग गया। मैं अंदर गया, मैंने पैप उठाया, पैप उठाकर पानी से आग बुझाई। आग बुझा के और देखा मैंने कि शायद मेरी बहन या मेरे भांजा या भांजी शायद बच जाए, लेकिन वो झुलस चुके थे अच्छे तरीके से, बिल्कुल ख़त्म हो चुके थे। आपकी बहन का घर और आपके घर में कितना फासला है? मेरा घर मेरी बहन के बैक साइड पे है, उनका फ्रंट पे है, मेरा घर बैक साइड पे है। तो उन्होंने पहले जब उनको कत्ल किया तो कि छुरी से उन्होंने कत्ल किया? पहले जो भी उसने किया या तो कोई चीज़ दी है देकर उसने फिर उसके गले काटे है, गले काट कर उसके बाद ये जलाया गया है, क्योंकि आवाज़ तक इसलिए नहीं निकली। अच्छा, आपका कहना है कि उसने कोई पहले उनको कोई नींद बेहोशी की हालत में वो लेके गए हैं और उसके बाद क्योंकि कोई शोर शराबा अड़ोस पड़ोस में किसी ने नहीं सुना, बिल्कुल नहीं सुना। जब आपने आग का धुआं देखा उसके बाद आप वहाँ पे पहुंचे, आपको घर वालों ने बताया कि वहाँ से धुआं निकल रहा है? जी बिल्कुल। मैं यहाँ आया तो आगे देखा आग चल रही थी और ये बच्चे और मेरी बहन आग के साथ बिल्कुल जल कर राख हो चुके थे। आपका नाम क्या है? मोहम्मद इमरान। इमरान भाई, बहुत अफसोसनाक वाक़या है। जितनी इसकी मजम्मत की जाए, जितना अफसोस किया जाए, बहुत कम है। और अल्लाह ताला आपको सब्र भी दे। और इस वक्त इरफान कहाँ पे हैं? वो पे इस वक्त पुलिस उनको अरेस्ट कर ली है? जी, पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है, लेकिन ये नहीं पता हॉस्पिटल में है या थाने में है, ये हमें कोई मालूम नहीं है। आपका इरफान के साथ वैसे क्या रिश्ता है? आपके रिश्तेदार? मेरा चचा जात भाई था, चाचे का ताए का बेटा था और मेरा बहनोई भी था।
تو ہمارے پاس جو اطلاعات ہیں کہ وہ کوئی نشہ وغیرہ کرتا تھا جس کی وجہ سے یہ تمام تر واقعہ پیش آیا، ورنہ میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی اپنی اولاد کو یا اپنی بیوی کو اس پہ دردی سے قتل کرے گا۔ سر جی سگریٹ وغیرہ نشہ وغیرہ کرتا تھا، سگریٹ چرس وغیرہ پیتا تھا، لیکن اتنا بھی آدمی نہیں گر سکتا کہ اپنے بچوں کو بھی نہیں دیکھ سکتا کہ یہ میرا خون ہے، یہ میری بچی ہے، یہ میرا بچہ ہے۔ آدمی اتنا پاگل نہیں ہو جاتا، بے شک وہ نشہ کرتا ہے۔ آپ کو اب تک کل رات کو واقعہ ہوا، ٹائم تو کم گزرا ہے، آپ کو کیا اس واقعے کے بارے میں کیا معلومات ملی ہیں کہ اصل ہوا کیوں واقعہ، کیا مسئلہ مسائل کیا ہوا، کون سی ایسی بات ہوئی جس پہ اس نے اتنا غیر اخلاقی، اتنا گھٹیا قدم اٹھایا؟ سر بات یہ ہے کہ میاں بیوی کا آپس میں جھگڑا کیا ہو سکتا ہے؟ کوئی اتنا خاص جھگڑا نہیں ہوتا میاں بیوی کے اندر جو آدمی یہاں تک پہنچ جائے۔ تھوڑا بہت ہر گھر میں ہوتا ہے، ہلکا پھلکا ہر جگہ پہ ہوتا ہے، لیکن یہ جو کیا ہے یہ کوئی عجیب واقعات ہوا ہے جس کی ہمیں کوئی سمجھ نہیں آ رہی۔ عرفان محنت مزدوری کرتے تھے، گھر میں خرچہ وغیرہ کچھ مسئلے مسائل گھریلو مہنگائی کی وجہ سے کوئی ٹینشن، کوئی پریشانی؟ کوئی پریشانی نہیں سر، مثلا کہ 35-40 ہزار روپے اس کی تقریباً تنخواہ تھی۔ اچھا، وہ ملازم تھے؟ کس کمپنی میں تھے، کون سے ادارے میں تھے؟ سر وہ منکیرا فیکٹری میں کام کرتے ہیں، اور گتے کی فیکٹری ہے چیپ بورڈ والی، اس میں کام کرتے ہیں۔ تقریباً 35,000 تنخواہ تو ہوگی، اس سے زیادہ نہ ہو تو کم بھی نہیں ہے۔ 35,000 تنخواہ، اپنا گھر صحیح طریقے سے چلا سکتے تھے، لیکن کسی چیز کی کمی نہیں ہے۔ مسئلہ صرف ہے کہ جو بھی مسئلہ ہوا ہے اس کی ہمیں تو سمجھ نہیں آ رہی کہ ایک آدمی ٹھیک ہے بیوی کے ساتھ جھگڑا ہوتا ہے، ہلکا پھلکا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ کی سمجھ میں نہیں آئی تیری بیوی تو کسی کو بتا دے کہ میری سمجھ میں میری بیوی نہیں آئی۔ آپ کا کہنا ہے کہ گھریلو خرچے وغیرہ کی کوئی ٹینشن نہیں تھی، ماشاءاللہ اچھا کھا پی رہے تھے، جو آدمی اور 35,000 روپیہ تنخواہ لے رہا ہے وہ اپنا گھر چلا نہیں سکتا، چلا سکتا ہے، لیکن یہ کیا پتہ وہ سارے نشے میں اڑاتا ہے یا اپنے گھر میں دیتا ہے۔ آپ کی ہمشیرہ کی عمر کتنی تھی؟ تقریباً 25-26 سال ہے۔ اور ایک آپ کی بھانجی اور بھانجے، ان کی کیا عمریں تھی؟ بھانجی میری کی عمر ہے تقریباً 7 سال، اور بھانجا میرا تقریباً ہے 8 ماہ 9 ماہ یہاں تک۔ اچھا، وہ معصوم بچہ 8-9 ماہ کا بچہ ہے۔ تو آپ کیا اپیل کریں گے گورنمنٹ آف پاکستان سے، ہمارے قانونی اداروں سے آپ کیا اپیل کریں گے؟ میں تو یہی اپیل کرنا چاہتا ہوں، میرے بھائی انصاف چاہیے۔ دوسری بات ہے کہ جو آدمی ایسا کام کرتا ہے نا اس کو کڑی کی کڑی سزا دی جائے، بلکہ سزائے موت دی جائے۔ لیکن ہمارے پاس جو اطلاعات ہیں، رات کو ہم نے ان کی کچھ تصویریں بھی دیکھی ہیں اور ویڈیو بھی دیکھی ہے، وہ خود بھی بہت بری طرح جو ہے وہ جھلس کے ہیں۔ ان کو آگ کیسے لگی؟ آپ جب پہنچے ہیں تو ان کو بھی آگ لگی ہوئی تھی؟ جی ان کے ہاتھ جلے ہوئے تھے، باقی میں نے نہیں دیکھا، ہاتھ جلے ہوئے تھے یہاں تک۔ ہم نے دیکھا ہے کہ ان کے پاؤں، ان کے ہاتھ، ان کا کافی جسم جو ہے ان کا بھی جل گیا، اور اس وقت ہمارے پاس جو اطلاعات ہیں اس وقت ان کو ملتان نشتر میں جو ہے وہ ریفر کر دیا گیا ہے۔ آپ جب وہاں پہنچے ہیں تو وہ بھاگ چکا تھا سر، وہ گھر پہ نہیں تھا، وہ مجھے دیکھا ہے، میں یہاں سے میرے خیال ادھر مڑا ہوں تو وہ چلا گیا۔ شادی کو کتنا عرصہ ہو گیا ہے آپ کی ہمشیرہ کی شادی کو عرفان کے ساتھ؟ تقریباً 10-11 سال ہو چکے ہیں۔ آج تک کبھی آپ کی ہمشیرہ نے کوئی شکایت کی، کوئی آپ سے کوئی بات شیئر کی کہ گھر میں کوئی اس طرح کا کوئی سیریس مسئلہ چل رہا ہے یا کوئی اور کوئی بات؟ ظاہر ہے بہنیں جو ہوتی ہیں بھائیوں کو بتاتی ہیں، کبھی آپ کو انہوں نے کوئی ایسا مسئلہ بتایا؟ سر چھوٹی عید پہ پہلے تو مجھے نہیں بتایا، لیکن چھوٹی عید پہ مجھے بتایا تھا کہ میرے ساتھ یہ برتاؤ اچھا نہیں کرتے میری خاوند، تو میں نے سمجھایا، میں کہا اچھا چلو میں ان سے پوچھتا ہوں، میں سمجھاتا ہوں، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ لیکن میری بہن نے یہ بتایا کہ یہ میں وہاں نہیں جاؤں گی، نہ مجھے یہ رکھتے ہیں نہ میں جانا چاہتی ہوں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، میں اپنے گھر بٹھا لیا میں اپنی بہن کو، اور اس کے بھائی آئے اور بڑے بزرگ ہمارے آئے، انہوں نے منت شنت کی، مثلا کہ سمجھایا، انہوں نے مسئلہ حل ہو گیا۔ وہ اپنے گھر عید پہ عید انہوں نے اپنے گھر کی ہے۔ اس کے بعد اب یہ پرسوں کا آج رات کا جو واقعہ ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ ناظرین، یہ والد صاحب موجود ہیں اقرا بی بی کے، اور
से बात करते हैं। नाज़रीन, इनकी हालत ऐसी नहीं है कि हम इनसे बात करें, तो आपने सारा वाक़या जो है उनके भाई की ज़बानी सुना, और कानून के इदारों से हम भी अपने चैनल के थ्रू अपील करेंगे कि इरफान के ख़िलाफ़ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए, और ये तमाम तर वाक़े की मुकम्मल इंक्वायरी होनी चाहिए, और इस फैमिली को जो है वो मुकम्मल तौर पे इंसाफ मिलना चाहिए, ताकि दोबारा पाकिस्तान या दुनिया भर में कहीं भी कोई भी शख्स ऐसी हरकत करने से पहले 1000 मरतबा सोचे। तो नाज़रीन, इसके साथ ही स्पेशल पाकिस्तान के साथ मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।